अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो। आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। आई होप आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको वर्किया और शिंगरफ दोनों को इकट्ठा कायम करने का तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से हम वर्किया को और शिंगरफ को बैक वक़्त एक ही टाइम में एक ही दाबू में किस तरीके से कायम कर सकते हैं और उसका क्या प्रोसेस है। आज उसको हम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की जानब। इससे पहले अगर आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि भाई लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को पहुंचती रहे। पहली बात, माज़रत के साथ एक साहब मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे थे कि भाई कभी दरियाओं में और नदी के किनारे पे और नाले के किनारे पे भी कहीं अक देखे हैं। अक तो होते ही बरियानी जगह पे हैं, खुली जगह पे हैं। तो भाई मेरा ख़्याल है कि आप अक्सर गरी और हिकमत से आपका दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप मेरे पास आएँ, आपको मैं दिखाऊं कि नदी और नाले के किनारे कितने अक होते हैं। इतने होते हैं पंजाब में कि आपकी सोच है, वो पंजाब इंडिया की हो या पाकिस्तान की हो, नदियों के और किनारों पे तो ही अक होते हैं। तो मैंने उस वीडियो में बोल रहा था कि भाई बिराने इलाके जो अक होते हैं ना, भी जहाँ पे जो किसी नाले के किनारे पे या नदी के किनारे वाले जो अक हैं वो इस्तेमाल नहीं करने। तो उन्होंने मुझसे आगे ये कहा भी नदी के किनारे पे तो होते ही नहीं हैं, आप कैसी बात कर रहे हैं। तो मैं उसको बता रहा हूँ कि पंजाब में आप विज़िट करें, मेरा ख्याल है कि आप इस दुनिया में रहते नहीं होंगे। खैर, तो ये मुझे ये तलक इसलिए बोल रहा हूँ भाई कि कभी कुछ थोड़ा सा सेंस से भी सोच लेना चाहिए। तो खैर चलते हैं जी वीडियो की जानिब। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। करना क्या आज की वीडियो में हमने वर्किया और शिंगरफ को बैक वक़्त कैम करना और चरख खुर्दा कैम करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए क्या वो बताना है। एज़ पर रूटीन जैसे मैं बताता हूँ कि हमें क्या क्या चाहिए। हमें जी 1 तोला की डली वर्किया की चाहिए और 1 तोला की डली शिंगरफ की चाहिए। वज़न टोटल 2 तोले होना चाहिए, ठीक है, यानी तोला तोला दोनों का। पहला काम तो ये आप लोगों ने करना है। उसके बाद हमें नमक चाहिए। नमक हमें प्यारे व्यूअर्स 3 सेर चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से नमक को कायम करने का एक तरीका मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा। यहाँ से ये मैं एक तरीका होता है कि कमेंट्स का जवाब वीडियो की सूरत में दिया जाता है, तो मैं यहाँ पे भी बता दूँ। एक साहब कमेंट कर रहे थे, मुझे बड़ा ताज्जुब होता है कि सर नमक कभी आग पे उड़ा है, नमक को कायम करने की क्या ज़रूरत होती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं साहब, लेकिन याद रखें जब भी इसका मकसद ये होता है भाई उस चीज़ को हीट देना होती है, उसको एक बार आग के प्रोसेस से गुजारना होता है, नमक ने कहीं नहीं जाना होता, ठीक होगा। तो वो ऐसा होता है कि फनकार बन रहे होते हैं, बड़े तेज़ बन रहे होते हैं कि हमें तो सारा पता है, ये वो हासिल करना होता है ना जिन लोगों को, वो चुप करके बैठे होते हैं। जहाँ से उनको पता चल रहा है यार हमें इसकी समझने, वो लीव कर जाते हैं, ठीक है। खैर अच्छा जी, आपने पहले आपने जी नमक को 7 से 8 घंटे तक हीट देनी है। अकेले 3 सेर नमक को आपने कढ़ाई में रख कर उसको आपने आग देना है। एक आग देने के बाद अब वो नमक आपने लेना है, एक नई आहनी कढ़ाई लें, उसको कली कर लें, ठीक है, पॉलिश कर लें और भट्टी बना लें। और मैं ये जानता हूँ कि 80% लोग ऐसे हैं जिनको भट्टी का पता नहीं होता ये क्या होती है। अक्सर करी करने के लिए प्यारे व्यूअर्स इसका होना बहुत ज़रूरी है। हमारे बुज़ुर्ग जब करवाते थे तो वो सबसे पहले ये काम करवाते थे, जो उनकी शागिर्दी में आता हज़ारों लोग आए कि ये बनाओ, इसके बगैर आपका गुजारा नहीं होगा। अच्छा, वो भट्टी बनाते, कभी आपको मैं लाइव दिखाऊंगा, ये एक सेशन में रखूंगा लाइव पे, जो मेरी प्रोडक्ट हैं, जो मेरा तरीक़ाकार है वो आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा, जो अपना मेरा एक सेटअप बना हुआ है। अच्छा, वो प्यारे व्यूअर्स जो भट्टी के ऊपर अब कढ़ाई आप रखेंगे तो उसमें 1 सेर नमक बिछा देंगे। 1 सेर नमक बिछाने के बाद आपने क्या सोचा कि मैं नमक मदार की उसकी बात कर रहा था, अक की, तो इस वीडियो में अक को क्यों लेकर आया। हाँ, इसमें अक का यूज़ करना है। बर्ग मदार आप लोग को चाहिए प्यारे व्यूअर्स,
وہی بیرانی جگہ والے، میں پھر اپنی بات پہ قائم ہوں کہ آپ نے ندی کے کنارے جو ہوتے ہیں، جو بہت بڑے بڑے لیوز ہوتے ہیں اور بہت بڑے بڑے اک ہوتے ہیں، ان کی نہیں لیوز چاہیے ہمیں، اس کے لیوز چاہیے جو کھلی جگہ پہ ہو، جس کے نزدیک پانی کا وجود نہ ہو، بہت کم پانی ہو، ٹھیک ہے۔ وہ پتے تو ڈیفینیٹلی چھوٹے ہوں گے کیونکہ اتنی گروتھ نہیں کرتے، لیکن وہ کامیاب ہیں، وہ اچھے ہیں، وہ فائدہ مند ہیں ان کی نسبت جو بڑے بڑے پتے پانی کے کنارے پہ ہیں۔ اچھا، آپ نے ایک سیر نمک بچھا دیا، اس کے اوپر آپ نے برگ مدار حسب معمول کے 12-14 برگ مدار آپ جوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر آپ شنگرف کی 1 تولہ کی ڈلی اور ورکیا کی 1 تولہ کی ڈلی رکھیں گے۔ اس پروسیس کو کرنے سے پہلے یہاں پہ بات قابل غور ہے، 7 دن آپ لوگوں نے ورکیا کی ڈلی کو اور شنگرف کی ڈلی کو شیر مدار میں تر رکھنا ہے۔ یہ میرا ایک اصول ہے، میں جب بھی کسی چیز کو قائم کرتا ہوں یا آپ لوگ کو ریکمینڈ کرتا ہوں تو اس کو شیر مدار میں تر ضرور رکھتا ہوں، 7 دن اس کو بوٹی کی لاگ ضرور دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے بھی یہ کام سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے، حتیٰ کہ کچھ اکثر گر تو ایسے ہوتے ہیں وہ حکمت نہیں کرتے، مثال ہے، اور شیر مدار میں اور یا جو مدار کا پانی ہوتا ہے اس میں ان کی جو اس طرح کی شنگر ورکیا یہ چیزیں تر پڑی ہوتی، سال سال پڑی رہتی ہیں، جب بنانی ہوتی اس میں سے نکال لیتے ہیں۔ ہوتا ہے نا، انسان کی زندگی ہوتی ہے 6 ماہ ٹائم نہیں بھی ملتا تو وہ پانی میں تر رہتی ہے، جب یوز کرنا اس میں سے نکالتے ہیں۔ تو 7 دن آپ نے تر رکھنی ہے، اس کے بعد آپ نے نمک بچھانا ہے، نمک بچھا کر اوپر آپ نے برگ مدار رکھ دینے ہیں 12 سے 14، اس کے اوپر 1 تولہ شنگرف 1 تولہ ورکیا جو شیر مدار میں تر ہے وہ رکھ دینی ہے، اوپر پھر برگ مدار رکھ دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ برگ مدار رکھنے کے بعد اوپر آپ نے جو 2 سیر ہے نمک وہ آپ بچھا دیں۔ یاد رکھنا یہ بات قابل غور ہے، 3 سیر نمک تھا، میں نے یہ نہیں کہا کہ 1.5 سیر نیچے 1.5 سیر اوپر، نیچے سیر ہے، پوائنٹ کی بات ہے، اس کی بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، اوپر 2 سیر رکھنا ہے، برابر نہیں میں نے کہا، ٹھیک ہے۔ اور برگ مدار میں 6 گھنٹہ پیارے ویورز آپ لوگ تیز آگ جلائیں گے، ٹھیک ہے، اس کے بعد تھوڑی سی آگ سلو کریں گے، ٹھیک ہے، پھر آپ 6 گھنٹہ تو متواتر جو ہے 14 گھنٹے آپ لوگوں نے آگ جلانی ہے۔ 6 گھنٹہ پہلے سٹارٹ والی آپ آگ تیز دیں گے، ٹھیک ہے، پھر تھوڑا سا نارمل کر کے پھر تیز کریں گے، تو ٹوٹل 14 گھنٹے آپ لوگوں نے آگ دینی ہے۔ شنگرف اور ورکیا دونوں چرخ خوردہ کیمونار ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو مختلف چھوڑ کی مدد سے، مفتاح کی مدد سے اس کو جاری کر کے آپ فائدہ لے سکتے ہیں، اور یہ اکثیروں میں کام آنے والی چیز ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ آگ پہ یہ شعلہ دے، ایسا ناممکن، ایسا نہیں ہو سکتا کہ شعلہ دیں، یہ 100% جو ہے وہ کیمونار ہوں گی۔ میری حکمت میں میرے چینل پہ جتنے بھی ویڈیو موجود ہیں میں قائم کی بات کرتا ہوں، قائم۔ بڑے بڑے اکثر گروں کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہوتا، اس کے بغیر کوئی چیز کام نہیں کرتی، یہ بات یاد رکھنی ہے۔ آپ اوپر سے کوئی دعا دے رہے ہو تو اگلی چیز اتنی گرم ہوتی ہے، جیسے آپ تانبے کو چرخ دیتے ہو، تانبا کتنے ٹمپریچر پہ پگھلتا ہے، آپ اوپر سے چیز دے رہے ہو، اس چیز کو اس کے اندر دھنسنا ہوتا ہے، اگر وہ خود ہی جل گئی تو وہ کام کیا کرے گی، اس لیے ہمیں اس کو آگ پہ قائم کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔